बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हज़ारा एक्सप्रेस न्यूज़ के साथ मैं हूँ आकिब अवान। नाजरीन, आज हम मौजूद हैं लारी अड्डा में। यहाँ पर हम बात करेंगे फ़िटनेस सर्टिफिकेट के हवाले से ड्राइवर हजरात से और मुतल्लिका जो एहलकार हैं, पुलिस एहलकार, ट्रैफिक एहलकार, उनसे बात करेंगे कि फ़िटनेस सर्टिफिकेट गाड़ी के लिए क्यों ज़रूरी है और ये बनता कैसे। इस हवाले से आइए जानते हैं ड्राइवर हजरात की क्या राय है और इस हवाले से पुलिस एहलकार क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। अच्छा, ये बताएं कि ये जो फ़िटनेस सर्टिफिकेट गवर्नमेंट की तरफ से गाड़ियों को बनाने के लिए कहा हुआ है, इस हवाले से आप लोगों का आपके पास फ़िटनेस सर्टिफिकेट है? नहीं, इसके बारे में पता भी नहीं है। अच्छा, आपको कुछ पता है कि फ़िटनेस सर्टिफिकेट बनाते कैसे हैं? नहीं मालूम। अच्छा, ये जो हुकूमत की तरफ से कहा गया है कि गाड़ियों का फ़िटनेस सर्टिफिकेट बनाएं, तो ये इसका कुछ पता है कि कैसे प्रोसेस क्या है, इसका कैसे बनता है फ़िटनेस सर्टिफिकेट? हमें कुछ मिला ही नहीं है अभी तक। अच्छा, गवर्नमेंट की तरफ से अभी आपको कुछ भी नहीं मिला हुआ। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। अच्छा भाई, ये बताएं कि ये हुकूमत की तरफ से कहा गया कि गाड़ियों का फ़िटनेस सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है, आपको इस बारे में कोई इल्म है कि पुलिस ने आपको बताया हो या आपसे कहा हो कि अपना गाड़ियों का फ़िटनेस सर्टिफिकेट बनाएं? नहीं, अभी तक तो कोई इत्तला नहीं मिली है। अभी तक ऐसे कोई इत्तला नहीं मिली है। हालांकि आईजी साहब ने आज मेरे ख्याल 10 से 12 दिन हो गए, उन्होंने कहा है कि फ़िटनेस सर्टिफिकेट गाड़ी के लिए ज़रूरी है। नहीं, मैं तो काफ़ी दिनों के बाद आया हूँ अभी अड्डे पे, तो आज दिन चला हूँ, किसी ने नहीं बताया मुझे इस बारे में। अस्सलाम वालेकुम जी। अच्छा सर, ये बता दें जो हुकूमत की तरफ से कहा गया कि गाड़ियों का फ़िटनेस सर्टिफिकेट मस्ट है, वो 8 दिन पहले आईजी साहब ने कहा है, तो आपके ख्याल में यहाँ पर गाड़ियों के फ़िटनेस सर्टिफिकेट बने होंगे? जी, काफ़ी गाड़ियों के बने हैं। तो इसका प्रोसेस थोड़ा सा बता दें, किस तरह बनता है ये फ़िटनेस सर्टिफिकेट? गाड़ियों के लगाए हुए ना, सामने इसमें कैमरा लगा रहे हैं ना। अच्छा, ये लगा लेके चले गए ना, ये हमें दे के गए हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। फ़िटनेस सर्टिफिकेट बने हुए? यार पता नहीं पता आपको? अरे जी, कसूर इस मुल्क को बना दिया है। पाकिस्तान बन गया है। इसके अंदर वो जिस वक्त थोड़ी तनख्वाहें पूरी नहीं होती हैं पुलिस की, उस वक्त दबा कोचड़ी चलान भी होते हैं। फिर उसके बाद 15-20 दिन हमारे को छूट मिलती है, जिधर गाड़ियां खड़ी करें कोई पूछने वाला नहीं है। फिर तनख्वाह की कमी हो जाती है, फिर जो है मसला यही बन जाता है 5-5, 600 का चलान कि तनख्वाहें पूरी हो जाएं। इस मुल्क को अल्लाह पाक ठीक करे। ये जो बादशाह हैं, जो भी कोई सुन रहा है, वज़ीर आला है, जो सुबह सरात गए, अल्लाह पाक एक असूल बराबर रखें, इस मुल्क को चलाएं और इसकी तरफ तवज्जो करें। देखो रोड कितना छोटे है, ट्रैफिक देखो कितनी है, आप खुद देखें। अवाम परेशान है, पैदल चलने का रास्ता भी नहीं है गाड़ियों के साथ, हम लोग बहुत परेशान हैं। मोहम्मद शफीक साहब हमारे साथ मौजूद है, उनसे बात करते हैं फ़िटनेस सर्टिफिकेट के हवाले से। ट्रैफिक पुलिस की तरफ से इस बारे में कोई अमल दरामद नहीं किया जा रहा, वो चलान तो कर रहे हैं, लेकिन टैक्सी ड्राइवर और बाकी तमाम गाड़ियों के जो मालिकान हैं उनको ये नहीं बता रहे कि फ़िटनेस सर्टिफिकेट बनेगा कैसे, उसमें क्या क्या ज़रूरी चीज़ें होती हैं, उसको बनाने का तरीक़ाकार के इस हवाले से वो किसी भी ड्राइवर हजरात को आगाही नहीं दे रहे। इस हवाले से हम बात करेंगे येलो कैब के सदर जो मानसरा में हमारे साथ मौजूद हैं, शफीक साहब, उनसे बात करेंगे वो क्या कहते हैं इस बारे में। जी सर। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यहाँ पे ये जी तकरीबन 1200 येलो कैब चल रही है। अच्छा, उनके पास फिटनेस, आधी गाड़ियों के पास फिटनेस है और आधी गाड़ियों के पास नहीं है। अच्छा, यहाँ पे एक ट्रेजिडी और भी है कि कराची की जो गाड़ी है यहाँ ज़िला मानसरा में बहुत ज़्यादा है। यहाँ जब वो फिटनेस कराते हैं तो कराची वाले उसको मानने से इनकार करते हैं। फिटनेस के मामले में गाड़ी फिटनेस का मकसद ये है कि गाड़ी टैक्सी के लिए फिट है। तो यहाँ पे टूटी फूटी गाड़ियाँ हैं, हक बनता है कि इस पे अमल दरामद किया जाए। कबल इसके कि वो 600-500 का चलान दें, पहले आए, मैं उनका प्रेसिडेंट हूँ, मेरे साथ रब्ता करें, हम उनके पास रजिस्ट्रियाँ लेके जाएं, गाड़ियाँ लेके जाएं, वो अगर फिटनेस ठीक है उनकी तो उसको पास कर दें। बाकी ये पाकिस्तान तो है कि है ना, लाहौर की गाड़ी है, यहाँ पे हम फिटनेस कराते हैं तो वो वहाँ पे नहीं मानते। कराची की गाड़ी हम फिटनेस कराते हैं, वो कराची में नहीं मानते। तो हमारे लिए ये जो परेशानी है इसका भी कोई हल किया जाए। हम आखिर पाकिस्तानी हैं,
ہم اس ملک کے باسی ہیں اور محنت مزدوری کر کے اپنے بچوں کا پیٹ پالتے ہیں. تو اس طرح کا ظلم کون برداشت کرے گا؟ اگر گاڑی پہ مہینے میں 10,000 کا چلان ہو تو وہ تو قسطوں کی گاڑی ہے, وہ کہاں سے قسطیں دے گا؟ تو اس لیے میری یہ ریکویسٹ ہے کہ بالکل ہم قانون کے مطابق جو قانون کے لوازمات ہیں وہ ہمیں پورے کرنے چاہیے, کاغذات ہمیں ٹھیک رکھنے چاہیے, اور فٹنس کا جو معاملہ ہے وہ ہمارے ساتھ رابطہ ہم بھی کریں گے, وہ فٹنس والے بھی ہمارے ساتھ رابطہ کریں, بالکل ہماری گاڑیوں کو فٹنس دیں اور ہم لینے کے لیے تیار ہیں. اچھا 10 دن پہلے یہ احکامات جاری ہوئے تھے نا IGK KBK کی طرف سے, مگر ابھی تک عمل درآمد نہیں ہوا. آپ کے پاس کسی پولیس والے نے, کسی انسپیکٹر نے کوئی رابطہ کیا؟ یہ جو فٹنس کا معاملہ ہے جی یہ MV کرتا ہے. میرے ساتھ کسی انسپیکٹر نے یا پولیس والے نے کسی نے رابطہ نہیں کیا, لیکن وہ جو MV صاحب ہیں وہ اپنے ساتھ ٹریفک والوں کو لے کے وہ آتے ہیں اور ہمیں انفارم کرتے ہیں جی کہ یہ گاڑیوں کی فٹنس کروائیں. ابھی تک انہوں نے کوئی رابطہ ہمارے ساتھ نہیں کیا. گاڑیوں کا فٹنس سرٹیفکیٹ ہونا ضروری ہے. اس حوالے سے آپ نے کیا کام کیا, آپ نے کیا کارروائی کی ہے, اس حوالے سے تھوڑا سا بتا دیں. ہم نے یہ انسپیکٹر صاحب کی طرف سے جو ہے نا نوٹس بھی دیے ہیں تمام کو, جتنے بھی اڈے ہیں, جتنی بھی گاڑی ہیں, جتنے بھی سٹینڈ ہیں تمام کو, اچھا فٹنس کے حوالے سے, ٹھیک ہے جی, اور ٹائروں کے حوالے سے, دیگر جتنے بھی ضروریات ہیں گاڑی کی صحیح, جن سے گاڑی مینٹین رہتی ہے, ٹھیک ہے, ان تمام کے بارے میں ہم نے نوٹس دے دیے ہیں, اور جن کے پاس نہیں ہے, جو پرانی گاڑیاں ہیں, ان کے خلاف ہم کارروائی بھی کر رہے ہیں. اچھا یہاں پر ڈرائیور حضرات سے ہم نے پتہ کیا ہے تو 95% ڈرائیور حضرات ایسے ہیں جنہیں یہ نہیں پتہ کہ فٹنس سرٹیفکیٹ ہوتا کیا ہے. تو اس حوالے سے آگاہی کون دے گا؟ بس یہ انشاءاللہ ہم نے شروع کی ہوئی آگاہی تمام کو جو ہے نا, یہ نوٹس بھی دے دیے ہیں, ٹھیک ہے جی, اور یہ سوشل میڈیا پہ بھی جو ہے اس کو اناؤنس کیا ہوا ہے. تو انشاءاللہ یہ جلد از جلد یہ لوگ سمجھ جائیں گے کہ فٹنس سرٹیفکیٹ کتنا ضروری ہے گاڑی کے لیے, اور لازمی اس کو جو ہے انشاءاللہ کریں گے. اچھا سر, یہ ابھی ہم نے پتہ کیا ہے مختلف جگہوں سے نا, یہاں جتنے بھی گاڑی کے 99% لوگوں نے فٹنس سرٹیفکیٹ ان کے پاس نہیں تھے. تو حالانکہ IG صاحب کی طرف سے سخت احکامات ہیں کہ اس کے بنائے جائیں فٹنس سرٹیفکیٹ, تو آپ اس معاملے میں کیا کر رہے ہیں؟ ہم اس معاملے میں باقاعدہ تعمیل کروا رہے ہیں ان سے, اور بہت ساروں کو ہم نے نوٹس دے دیے ہیں. اچھا کہ 7 دن کا ان کو ٹائم دیا ہے. اچھا جب یہ ٹائم ختم ہو جائے گا تو ان کی گاڑیاں ہم بند کر دیں گے. IG صاحب کے حکم پہ باقاعدہ طور پہ ہم اس کے اوبے کر رہے ہیں اور اس پہ عمل کر رہے ہیں. تو ابھی 10 دن گزر چکے ہیں. نہیں, 7 دن کا ٹائم دیا ہے. اچھا تو 7 دن کے بعد ہم جو انشاءاللہ ان کے خلاف کارروائی کریں گے. اچھا. اور ویسے بھی ان کو فائن کر رہے ہیں ہم لوگ. اچھا تو لیکن اب لوگوں کو بیسک اس کی آگاہی نہیں ہے کہ فٹنس سرٹیفکیٹ ہوتا کیا ہے, تو اس کی آگاہی کے لیے آپ کیا کوشش کر رہے ہیں؟ اس کے آگاہی کے بارے میں باقاعدہ طور پر جو ٹریفک انسپیکٹر صاحب ہیں وہ کلاسز لے رہے ہیں اور ان کو بتا رہے ہیں. اڈوں میں جو ہیں اڈوں میں بھی جا کے بتا رہے ہیں. اچھا. اور ویسے بھی جا کے اسکولوں میں اور اس طرح بتا رہے ہیں کہ جس طرح یہ گاڑیاں ہیں اسکولوں کی, اچھا. تو ان کو بھی بتا رہے ہیں کہ فٹنس سرٹیفکیٹ کو ہونا ضروری ہے. تھوڑا سا ہمیں گائیڈ کر دیں کہ یہ فٹنس سرٹیفکیٹ بنتا کیسے, عوام کو پتہ چلے, ڈرائیور حضرات کو پتہ چلے کہ یہ کیسے بنے گا. ME صاحب بنائیں گے اچھا. اور وہ گاڑی کو چیک کریں گے پہلے کہ باقاعدہ یہ چلنے کے قابل ہے کہ نہیں ہے, اس کا یہ سلنڈر ہوتے ہیں اور ویسے چلنے کے جو قابل ہے کہ نہیں ہے. اچھا. ناظرین, آج ہم نے یہاں لاری اڈا میں مختلف ڈرائیور حضرات اور پولیس والوں سے یہ پتہ کیا کہ فٹنس سرٹیفکیٹ بنتا کیسے, اور جو IG KBK کی طرف سے احکامات دیے گئے تھے کہ 10 دن کے اندر جو ہے فٹنس گاڑیوں کی فٹنس کرائی جائے اور اس پر سختی سے عمل درآمد کیا جائے. مگر یہاں پر ڈرائیور حضرات سے پتہ کرنے پر پتہ چلا کہ 95% جو ڈرائیور حضرات ہیں انہیں یہ بھی نہیں پتہ کہ فٹنس سرٹیفکیٹ ہوتا کیا ہے. اس حوالے سے جب ہم نے پولیس کے اہلکاروں سے بات کی تو ان کی طرف سے بھی کوئی خاطر خواہ جواب نہیں مل سکا. انہیں ابھی تک ان کی طرف سے یہ بھی نہیں پتہ چلا کہ لوگوں کو یہ بھی نہیں پتہ کہ فٹنس سرٹیفکیٹ ہوتا کیا ہے. اس حوالے سے جب ہم نے ڈرائیور حضرات سے بات کی اور ان کے صدر سے بات کی تو ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ پولیس کی طرف سے انہیں کوئی احکامات نہیں دیے گئے, پولیس کی طرف سے انہیں کوئی آگاہی نہیں دی گئی اس حوالے سے کہ فٹنس سرٹیفکیٹ بنائیں یا آپ کے پاس اتنا وقت ہے فٹنس سرٹیفکیٹ بنانے کے لیے. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان عاقب عوان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.